हाफिजु अलस्सलावात। अब तलाक की बातें होते होते बीच में नमाज की बात आ गई। हाफिजु अलस्सलावात, हिफाजत करो नमाजों पर, अपनी नमाजों की हिफाजत करो, उनकी केयर करो। मेंटेन देम विद केयर। और सलावात से मुराद यहाँ ऑब्लिगेटरी प्रेयर्स। वस्सलातिल वुस्ता, और दरमियानी नमाज की खास तौर पर। अब देखिए कि नमाजें असल में तो 50 थी, फिर वो कितनी रह गई? 5। 5 नमाजों की अगर कोई हिफाजत करता है, उनको वक्त पे पढ़ता है, पूरी शराइत और आदाब के साथ पढ़ता है, तो उसको अजर कितना मिलता है? 50 नमाजों का। वस्सलातिल वुस्ता, खास तौर पर जो मिडिल प्रेयर है, दरमियानी नमाज है, उसकी हिफाजत करो। और दरमियानी नमाज से मुराद हदीस की रूह से असर की नमाज है। और इसकी दलील क्या है कि खंदक की लड़ाई जब हुई थी, जंग खंदक, तो उस वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके साथियों की असर की नमाज चली गई थी जंग में, मशगूलियत की वजह से। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बद्दुआ की अपने दुश्मनों के लिए और कहा, शगलूना अनिस सलातिल वुस्ता, इन्होंने हमें असर की नमाज नहीं पढ़ने दी, हमें इतना मशगूल कर दिया कि मोहलत ही नहीं मिली कि हम एक रकत भी अदा कर सकें। और उसके ऊपर आपने खुद फरमाया सलात अल असर, यानी सलात असर। बुखारी की एक और हदीस से हमें पता चलता है कि असर की नमाज छोड़ना बहुत बड़े नुकसान की बात है। फरमाया, मन तरक सलात अल असरी फकअन्नमा उतिरा अहलुहु व मालुहु, जिसने असर की नमाज छोड़ दी गोया उसके घर वाले और माल तबाह हो। एक नमाज छोड़ने का इतना बड़ा नुकसान है, क्योंकि असर की नमाज खास तौर पर वो दिन के गुरूब होने का वक्त करीब होता है और इंसान सारे दिन के कामों को वाइंड अप कर रहा होता है, छुट्टी का वक्त होता है, घर वापस आ रहे होते हैं, आप ट्रैफिक में स्टक हो जाते हैं और जो काम कारोबार समेट रहे होते हैं, क्योंकि खुसूसन अब तो खैर बहुत रोशनियां, हमारे तो दिन रात को शुरू होते हैं, लेकिन एक वक्त ऐसा, और अब भी दुनिया में कई जगह ऐसी हैं कि जहाँ सारे काम काज मगरिब से पहले पहले समेट लिए जाते हैं। जब अंधेरा हो जाता है तो कोई जरिया नहीं होता बिजली वगैरह का, तो जिसकी वजह से गांव में जो लोग रहते हैं वो अमूमन दिन के आखिरी हिस्से में बहुत ज्यादा मसरूफ होते हैं कि अंधेरा आने से पहले हर चीज संभाल लो, समेट लो, और उसमें वो क्या भूल जाते? असर की नमाज, उसमें ताखीर हो जाती। तो इसलिए खुसूसी तौर पर उसकी तरफ तवज्जो दिलाई गई। एक और हदीस में भी आता है, मन सल्लल बरदैनी दखल जन्ना, जिसने 2 ठंडी नमाजें पढ़ी वो जन्नत में दाखिल होगा। और वो 2 कौन सी हैं? क़ब्ल तुलू इश-शम्स, यानी फजर की नमाज, व क़ब्ल गुरूब इश-शम्स, और वो असर की नमाज। और एक और हदीस है बुखारी में, आपने फरमाया कि तुम अपने रब को इस तरह देखोगे जैसे तुम 14वीं के चांद को देखते हो, और देखने में तुम्हारी आंखें नहीं चुंधियाएंगी। अब देखिए, सूरज को देखते हैं तो आपकी आंखें चुंधिया जाती हैं, कोई ज्यादा रोशनी वाली चीज देख के आप एकदम तकलीफ महसूस करते हैं, लेकिन अपने रब को देखकर, उसके नूर को देखकर तुम्हारी आंखें चुंधियाएंगी नहीं, आंखों को कोई तकलीफ नहीं होगी। और अगर ऐसा करना चाहते हो कि रब को देखो तो क्या करो फिर? फ़इन इस्तताअतुम, अगर तुम में इस्तिताअत हो, अल्लाह तुग़लबू अला सलातिन, कि तुम न मगलूब हो नमाज के मौके पर, क़ब्ल तुलू इश-शम्स व क़ब्ल गुरूबिहा, फजर और असर की नमाज में, फ़फ़लू, तो ऐसा करो। क्योंकि बहुत से लोगों की फजर जाती रहती, तो फजर का जाना ऐसा है जैसे रब के दीदार से महरूम होना। अगर तुम चाहते हो कि रब को देखो तो फिर क्या करो? इस नमाज की हिफाजत करो, यानी फजर की, उसमें मगलूब ना हो, किससे? नींद से। और इसी तरह असर की नमाज में मगलूब ना हो दुनिया के कामों से। हाफिजु अलस सलावाती, हिफाजत करो नमाजों की, यानी 5 वक्त की नमाज की पाबंदी करो, मर्जी नहीं करो उसमें। वस्सलातिल वुस्ता, और खास तौर पर दरमियानी नमाज का एहतमाम करो। वक़ूमू लिल्लाहि क़ानितीन, और जब नमाज अदा कर रहे हो तो उस वक्त कैसे खड़े हो? अल्लाह के लिए फर्मा बरदार बन के खड़े हो। ये जो कानितीन का लफ्ज़ है, ये कानित से है, कानित की जमा, और कानित कुनूत से है, और कुनूत का माना होता है इबादत में दवाम, इखलास, खुशू। तो गोया नमाज के एहतमाम के साथ नमाज में खुशू भी जरूरी है, नमाज में आजिज़ी का इजहार करना चाहिए, और ये याद रहे कि तुम अल्लाह के सामने खड़े हो। क्या लिखा हुआ? क़ूमू लिल्लाहि। जब नमाज में खड़े हो तो क्या सोचो, किसके आगे खड़े हो? अल्लाह के सामने खड़े हो।
تو جب آپ کسی بڑے کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں تو پھر کیسے کھڑے ہوتے ہیں؟ شاید نہ ہی سمجھ آئے، کیونکہ اب تو ان چیزوں کا کوئی اہتمام ہی نہیں ہوتا کہ کون بڑا اور کون چھوٹا ہے. اب تو بڑوں کے سامنے بھی لوگ ایسے کھڑے ہوتے ہیں جیسے بچے کھڑے ہوں سامنے، کوئی ادب احترام نہیں ہوتا. لیکن اسلامی ادب اور اخلاق کیا ہے کہ والدین کے سامنے کھڑے ہو تو ادب سے کھڑے ہو. کیسے؟ کندھے جھکے ہوئے ہوں، یعنی احترام پوسچر میں بھی ہو، اکڑے ہوئے نہ ہو. وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ. اگر والدین کے سامنے کھڑے ہونے کے لیے یا بیٹھنے کے لیے کہا گیا ہے کہ احترام ہو، اللہ کے سامنے جب تم کھڑے ہوتے تو کیسے کھڑے ہو؟ عاجزی سے کھڑے ہو، پورے ہمبلنس کے ساتھ، نظریں جھکی بھی ہوں، کہیں آسمان کی طرف اور ادھر دائیں بائیں مت دیکھو. کیسے کھڑے ہو؟ عاجزی ہو اس میں، نظریں جھکی بھی ہو، اور تمہیں یاد رہے کہ تم بہت بڑی ہستی کے سامنے کھڑے ہو. قوموا للہ قانتین. بخاری کی حدیث میں آتا ہے ان الرجل اذا قام، انسان جب قیام کرتا ہے یعنی نماز میں، فانما یقوم بین یدی اللہ، تو وہ اللہ کے سامنے کھڑا ہوتا ہے. یناجی ربہ، اپنے رب سے سرگوشیاں کر رہا ہوتا ہے. سرگوشی کیا ہوتا ہے؟ چپ کے باتیں. انسان کس سے چپ کے باتیں کرتا ہے؟ جس سے انسان کو محبت ہوتی ہے، جس سے انسان کا کوئی خاص تعلق ہوتا ہے. تو چپ کے بات کرنے کا مطلب کیا کہ میں آپ کو وہ بات بتا رہا ہوں جو اوروں کو نہیں بتانا چاہتا. یو آر اسپیشل ٹو می. تو جب بندہ اللہ کے سامنے کھڑا ہوتا ہے اور چپ کے نماز پڑھ رہا ہوتا ہے، تو یہ دراصل اللہ کے سامنے کھڑے ہو کے اس سے چپ کے سرگوشیاں ہو رہی ہوتی ہیں. تو اگر اس کیفیت کو آپ امیجن کریں تو نماز میں خود ہی خشوع آئے گا. ایک کیسٹ ہے نماز کیا سکھاتی ہے، اگر آپ اس کو سن لیں تو انشاءاللہ اس سے بھی نماز میں فائدہ ہوگا، بہتری آئے گی. اور نماز میں خشوع کیسے، اس سے بھی، کیونکہ یہاں پر صرف یہ نہیں کہا گیا کہ 5 وقت کا نمبر پورا کر لو، 5 نمازیں پڑھ لیا کرو. 3 چیزیں یہاں بتائی جا رہی ہیں. نمبر 1 5 نمازوں کی تعداد کی حفاظت. نمبر 2 نمازوں کا اہتمام. نمبر 3 عاجزی اور بندگی کا اظہار. ایسی کیفیت طاری ہو انسان پر نماز میں جیسے کسی بڑے کے سامنے کھڑے ہو کے طاری ہوتی. آپ نے دیکھا ہوگا کہ بعض اوقات جب آپ کے دل میں کسی کا احترام یا بڑائی کا اظہار ہوتا ہے تو آپ جب اس کے سامنے جاتے ہیں تو آپ کی کیفیت کیا ہوتی ہے؟ تھوڑا سا سوچ لیجیے، کسی کو جس کو آپ بڑا سمجھتے ہو، کوئی بھی ہو سکتا ہے، تو جب آپ اس کے سامنے جاتے ہیں تو آپ کیسے ہوتے ہیں؟ ایک دم آپ کے دل کی حالت بدل جاتی ہے، آپ کی کیفیات بدل جاتی ہیں. تو یہاں بھی اللہ کے سامنے نماز میں کھڑے ہوتے وقت کیفیت بدلنی چاہیے. نماز میں کھڑے ہونا اور عام کھڑے ہونا، اس میں فرق ہونا چاہیے. قوموا للہ قانتین، کیونکہ آغاز نماز کا قیام ہی سے تو ہوتا ہے. اور اگر قیام میں ہی دھیان کوئی نہیں، ادھر دیکھ رہے ہو، کبھی کچھ سوچ رہے ہیں اور کیا کیا باتیں، تو پھر کیا ہے؟ یہ وہ حافظوا علی الصلوات نہیں، نمازوں کی نگہداشت اور کیئر نہیں کر رہے، آپ مینٹین نہیں کر رہے، آپ اس کو واچ نہیں کر رہے.